फ्रेंड्स सोचो, अगर न्यूक्लियर तबाही के बाद पूरी दुनिया बर्बाद हो जाए, सब लोग मारे जाए और इंसानियत का सिर्फ एक लास्ट चांस रह जाए। कहीं दूर आइलैंड पर सिर्फ एक लड़का और 6 लड़कियां बच जाए और इंसानी नस्ल को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी सिर्फ उन पर रह जाए। आज की मूवी आफ्टर द डार्क हमें कुछ इसी तरह का डर, सोच और इमेजिनेशन दिखाती है। मूवी के शुरू में हम देखते हैं जेम्स और पेट्रा को। पेट्रा जेम्स को कहती है कि क्लास के लिए मैं निकल रही हूँ, तुम फिर से सो मत जाना वरना लेट हो जाओगे। और वो निकल जाती है। शायद जेम्स थका हुआ था, वो फिर से सो जाता है। जब उठता है तो वाकई वो लेट हो चुका होता है। वो भाग कर क्लास पहुँचता है बिल्कुल लास्ट मोमेंट पर। ये सब फिलॉसफी क्लास है और उनका प्रोफेसर होता है जिमित। आज सब स्टूडेंट्स का लास्ट दिन होता है। जिमित कहता है कि आज हम वो सब चीज़ें प्रैक्टिकली टेस्ट करेंगे जो तुमने इस साल सीखी है। वो कहता है कि आज हम एक माइंड एक्सरसाइज करते हैं जिससे पता चलेगा कि इंसान क्रिटिकल सिचुएशन में क्या सोचता है। स्टूडेंट्स अलग अलग सिचुएशन सजेस्ट करते हैं। वो कहता है एक ट्रेन के ट्रैक पर 5 लोग हैं और दूसरे ट्रैक पर एक बंदा। ट्रेन को एक बंदे वाले ट्रैक पर मोड़ दिया जाए क्योंकि 5 लोग बच जाएंगे और एक बंदा मर जाएगा। दूसरा कहता है एक मोटे आदमी को ट्रैक पर धक्का दिया जाए ताकि वो ट्रेन को रोक दे और 5 लोग बच जाए। एक लड़की एक सिचुएशन बताती है कि वो बिल्डिंग से गिरने वाली होती है। वो अपने 3 दोस्तों को बुलाती है मगर तीनों उसे बचाते नहीं क्योंकि वो खुद मर सकते थे। और जब वो गिरती है और बच जाती है, उसे समझ आता है कि वो कभी भी उन पर ट्रस्ट नहीं कर सकती। इसी तरह की सिचुएशंस आती रहती हैं, लेकिन जिमित एक अलग डेंजरस और इमोशनल सिचुएशन डिस्कस करना चाहता है। वो कहता है सोचो कि दुनिया में न्यूक्लियर अपोकलिप्स आ गया है, हर जगह बम्स गिर रहे हैं। सिर्फ एक बंकर है जहाँ 1 साल गुजारा जा सकता है। सिर्फ जिंदा रहना ही मकसद नहीं है, बल्कि 1 साल बाद इंसानी नस्ल को दोबारा जिंदा करना भी मकसद है। मगर मसला ये है कि लोग 21 हैं और बंकर की कैपेसिटी सिर्फ 10 लोगों की। साफ बात है कुछ लोगों को कुर्बानी देनी होगी। ये सब एक्सरसाइज सिर्फ इमेजिनेशन में होती है। सब क्लास में बैठे हैं कि मूवी में हमें असल सीन दिखाया जा रहा होता है। अब हर स्टूडेंट के बॉक्स से रैंडम प्रोफेशन कार्ड्स निकलते हैं और जिसका प्रोफेशन इंसानियत के लिए यूज़फुल होता है वो बंकर में जा सकता है। जेम्स एक फार्मर होता है जो बाद में खाना उगाने में मदद करेगा, इसलिए वो यूज़फुल है। पेट्रा एक स्ट्रक्चरल इंजीनियर होती है, वो फ्यूचर में रीबिल्डिंग करेगी। एक लड़का इलेक्ट्रिशियन होता है जो बंकर में इलेक्ट्रिक सिस्टम संभालेगा। लेकिन जिनका प्रोफेशन फैशन डिज़ाइनिंग, रियल एस्टेट या ऐसे काम जो फ्यूचर में ज़्यादा यूज़फुल नहीं, उन्हें कम प्रायोरिटी मिलती है। एक लड़की का प्रोफेशन पोएट होता है। जिमित सीधा गन निकाल कर उसे मार देता है और कहता है कि वो हमारे साथ बंकर में नहीं जाएगी, तो बाहर रेडिएशन से ख़त्म होने से बेहतर है कि अभी मर जाए। फिर वोटिंग होती है कि कौन अंदर और कौन बाहर। डॉक्टर जॉर्जियाना, कारपेंटर फिलिप्स और कुछ और यूज़फुल लोग बंकर के लिए सेलेक्ट हो जाते हैं। सब बंकर के अंदर चले जाते हैं और जिमित को बाहर छोड़ देते हैं क्योंकि वो खुद एक खतरा बन चुका होता है। टाइम गुजरता रहता है। एक दिन पेट्रा बंकर के बाहर देखती है कि जिमित न्यूक्लियर रेडिएशन से जल चुका है। वो कहता है बंकर का एग्जिट कोड सिर्फ मुझे पता है, लेकिन सब सोचते हैं कि वो झूठ बोल रहा है, इसीलिए कोई दरवाज़ा नहीं खोलता। 1 साल गुजरता है। जब बंकर का दरवाज़ा खोलने की कोशिश होती है तब पासकोड मांगा जाता है। मतलब जिमित सच बोल रहा था। किसी को कोड नहीं पता होता और आहिस्ता आहिस्ता सब भूख और ऑक्सीजन की कमी की वजह से मर जाते हैं।
پھر ہم کلاس میں واپس جاتے ہیں۔ اب زمت کہتا ہے کہ اب ایک اور راؤنڈ کرتے ہیں۔ اس بار ہر کارڈ کے ساتھ ایک اور ایکسٹرا کنڈیشن بھی لکھی ہوتی ہے، جیسے جیمز ایک فارمر ہے مگر ساتھ ہی کے بھی لکھا ہوتا ہے۔ جارجینا کے کارڈ پر لکھا ہوتا ہے کہ وہ کچھ دنوں کے بعد وائرس سے مر جائے گی، اس لیے کوئی اس کے لیے ووٹ نہیں کرتا۔ پھر ایک بار سلیکشن ہوتی ہے، کچھ لوگ بنکر کے اندر جاتے ہیں اور کچھ لوگ نیوکلیر بلاسٹ میں مر جاتے ہیں۔ بنکر میں اس بار سب کو پارٹنر چوز کرنے کا کہا جاتا ہے تاکہ انسانی نسل بڑھ سکے۔ سب پارٹنر چوز کر لیتے ہیں لیکن پیٹرا اکیلی رہ جاتی ہے۔ اسے زمت کے ساتھ پیئر کر دیا جاتا ہے۔ جیمز شاک ہوتا ہے کیونکہ وہ جیک کے ساتھ انٹیمیٹ ہوتا ہے کیونکہ وہ گے ہوتا ہے۔ ٹائم گزرتا رہتا ہے اور کوئی بھی لڑکی پریگننٹ نہیں ہوتی۔ پھر زمت کہتا ہے کہ ہر لڑکی سب لڑکوں کے ساتھ انٹیمیٹ ہوگی تاکہ چانس بڑھ جائے۔ سب ایموشنل ہو جاتے ہیں۔ بونی جو سولجر ہوتی ہے وہ کہتی ہے وہ کسی اور کے ساتھ انٹیمیٹ نہیں ہوگی ورنہ وہ زمت کو مار دے گی۔ پھر فائٹ ہوتی ہے، زمت زخمی ہو جاتا ہے اور باہر بلاس کے ساتھ سب مر جاتے ہیں۔ سین چینج ہوتا ہے، پھر سے ہم کلاس میں آ جاتے ہیں۔ اب کی بار جیمز کو شک ہو جاتا ہے کہ زمت نے کارڈز میں چیٹنگ کی ہوئی ہے۔ وہ چیک کرتا ہے اور سچ سامنے آ جاتا ہے۔ زمت نے جان بوجھ کر جیمز کو پارٹیکولر کارڈز دیے تھے تاکہ وہ اسے بے وقوف ثابت کر سکے۔ اب تھرڈ راؤنڈ ہوتا ہے، اس بار لیڈ کرتی ہے پیٹرا۔ اس بار سین آئیلینڈ میں سیٹ ہوتا ہے۔ پیٹرا نے اس دفعہ آرٹسٹ، اوپرا سنگر، پوئٹس سب کو بنکر کے لیے چوز کر لیا جبکہ زمت کو باہر چھوڑ دیا۔ پیٹرا نے خود نے بھی بنکر جوائن نہیں کیا۔ جیکس نے زبردستی اسے بنکر بھیج دیا اور خود نے قربانی دے دی۔ اس بار بنکر کے اندر سب لوگ خوش رہتے ہیں۔ پوئٹری ہوتی ہے، میوزک ہوتا ہے، تھیٹر ہوتا ہے۔ انہوں نے زندگی کو انجوائے کیا اور سال گزرتا ہے۔ جب باہر آتے ہیں تو انہیں پتہ چلتا ہے کہ ان کے آئیلینڈ پر بم گرا ہی نہیں تھا۔ زمت کہتا ہے یہ سب لوگ مر جائیں گے کیونکہ ان کے پاس سروائیبل اسکلز نہیں ہے، مگر پیٹرا کہتی ہے میں نے ڈیسیژن دل سے لیا تھا، اگر مرنا ہی ہے تو خوشی کے ساتھ مریں گے، ڈر کے ساتھ نہیں۔ اینڈ میں امیجنیشن سین دکھایا جاتا ہے، ایک بلاسٹ ہوتا ہے اور سب ختم۔ پھر سے ہم کلاس میں آ جاتے ہیں، سب ہنس رہے ہوتے ہیں جب کربس مذاق میں وہ سینیریو بتاتا ہے یہاں ایک لڑکا 6 لڑکیوں کے ساتھ آئیلینڈ پر اپنی زندگی انجوائے کرتا ہے۔ کلاس ختم ہوتی ہے، سب اپنی نوٹ بک سبمٹ کر کے چلے جاتے ہیں۔ بس یہاں آتا ہے، پیٹرا کلاس کے پاس زمت کے پاس آتی ہے اور پتہ چلتا ہے پیٹرا اور زمت کا چپکے سے افیئر چل رہا ہے۔ اسی وجہ سے زمت جیمز سے جیلس تھا کیونکہ پیٹرا جیمز کو پسند کرتی تھی۔ پیٹرا زمت کو راز کس کر کے چلی جاتی ہے۔ آخری سین میں زمت اپنے کمرے میں بند ہوتا ہے، گن اٹھاتا ہے، گولی چلنے کی آواز ہوتی ہے، لیکن پتہ چلتا ہے کہ یہ بھی زمت کا امیجنیشن تھا۔ اور اس مائنڈ بلیڈنگ پیشولوجیکل مووی کا یہیں اینڈ ہو جاتا ہے۔ کمنٹ کر کے بتائیں مووی کیسی لگی، اور اسی طرح کی زبردست موویز کی اسٹوریز جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں نئی مووی میں نئی اسٹوری کے ساتھ۔